बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त मुझे वीडियो बनानी पड़ रही है, लेकिन पूरी कौम के लिए बहुत बहुत खुशी की खबर है कि दुआ हज़ारा को अंदरूने पंजाब से रिकवर कर लिया है। अब तक की जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये है कि एंटी वायलेंस क्राइम सेल ने दुआ हज़ारा को अंदरूने पंजाब से रिकवर कर लिया है। बहुत खुशी की बात है। बहुत मैं एक्सप्रेस नहीं कर सकती इस वक्त अपनी फीलिंग्स को। मेरी उनके फादर से बात हुई है, मेरी उनके घर में बात हुई है, जितने वो खुश हैं उसका अंदाज़ा हम लगा भी नहीं सकते। माशाल्लाह माशाल्लाह जी, पूरी कौम की बेटी इस वक्त जो है रिकवर हो चुकी है। दुआ हज़ारा को बाजियाब करा लिया गया। जो लोग ये बोल रहे थे कि दुआ हज़ारा जो है वो सालों तक वापस नहीं आ सकती, उन सबको अब जवाब दे दिया है एंटी वायलेंस क्राइम सेल ने। और यकीन माने, अभी मेरी दुआ की फैमिली से बात हुई है, बहुत जल्द जो है वो वीडियो और तस्वीर के साथ जो है हम ये ख़बर शेयर करेंगे। लेकिन मुझसे रहा नहीं जा रहा था। मैंने कहा कि सबसे पहले आप लोगों से जो दिन रात इस खबर का इंतज़ार कर रहे हैं, इतने मैसेजेस, इतनी कॉल्स, यकीन करें कि जितनी खुशी इस वक्त मुझे हो रही है, कितनी ज़्यादा खुशी उनकी फ़ैमिली को हो रही होगी। ये ऑपरेशन बहुत अरसे से जारी है, तकरीबन 2 महीने के बाद दुआ हज़ारा जो है इस वक्त रिकवर हो चुकी है। और मैंने आपको बताया था कि मानसेरा से किस तरह से उस बच्ची को कैरी डब्बा में डालकर लेके जाया जा रहा था, और उस वक्त की फुटेजेस से बहुत सारी रहनुमाई हुई। बच्ची KP के बच्ची को घुमाया, उसके बाद बच्ची को सिंध में घुमाया, बच्ची को लाहौर में कभी कह रहे थे, फिर पंजाब। यकीन माने दिन रात उनकी फैमिली से कांटेक्ट में थी। जिस तरह से वो मायूस हो रहे थे, टूट रहे थे, मुझे ऐसे लग रहा था कि मैं भी शायद जो है रिप्रेजेंट नहीं कर पाऊँगी। बार बार उनकी फैमिली से बात होना, बार बार उनकी फैमिली का मायूस होकर कहना कि यहाँ पे ऑपरेशन हुआ और मारिया हम कामयाब नहीं हुए। और इस वक्त जब उनकी फैमिली की कॉल आई है, जितने जज्बाती, जितने रूहान से वो हुए थे, और यकीन करें कि मैं वो फीलिंग जो है बयान नहीं कर सकती। मैं इसी कॉल का इंतज़ार कर रही थी बहुत वक्त से, और जब उनकी कॉल आई तो मैं एक लम्हे के लिए मुकम्मल तौर पे जो है वो बिल्कुल चुप हो गई। अब दुआ हज़ारा को कराची लेकर आया जा रहा है। कराची वो शहर जहाँ पर वो पैदा हुई, जहाँ पर उसके वालिदैन रहते हैं, जहाँ पर उसको लाया नहीं जा रहा था, जहाँ से उसको भगाया जा रहा था। अब दुआ हज़ारा को इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द कराची पहुँचा दिया जाएगा। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जी। ये बच्ची को एंटी वायलेंस क्राइम सेल ने रिकवर किया है। इस वक्त मैंने आपको बताया था तकरीबन 10 टीमें तश्कील दे दी गई थी। 7 टीमें जो थी वो पंजाब की, KPK की और सिंध की थी, और 3 टेक्निकल टीमें बनाई गई थी। IG सिंध ने बहुत कहानियाँ सुनाई, लोगों ने बहुत कहानियाँ बयान की, लेकिन असल कहानी तो अब सामने आएगी। बच्ची को रिकवर किया गया है। बच्ची को जिस हाल में रिकवर किया गया है, वो हाल तो हम बहुत अच्छे से देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि जितनी भी बच्ची की वीडियोस आई जिसमें वो बेचारी बोलने की कोशिश कर रही थी कि मैं अपनी फैमिली के साथ नहीं रहना चाहती, या मुझे मेरी जान का ख़तरा है, वो बच्ची इतनी डरी हुई थी, वो बच्ची इतनी खौफज़दा थी, वो बच्ची बिल्कुल पीली हुई है। उसकी हालत जो है ऐसी नहीं है कि हम ये बात बोल सके कि उसको एकदम मीडिया के सामने लाया जाए या उसकी कोई भी तस्वीर जो और वीडियोस इस वक्त शेयर की जा सके। लेकिन जी अभी जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट है कि टीमें जो तश्कील दी गई थी वो मुख्तलिफ़ जगहों पर ऑपरेशन कर रही थी। कल मानसेरा पुलिस ने भी जो है बहुत सारी चीज़ों को सामने लेकर आया, और उन्होंने अवामुन्नास से अपील की थी। अब पुलिस की जो अच्छी चीज़ सामने लगी मुझे, उन्होंने अवामुन्नास से ना सिर्फ अपील की, बल्कि उन्होंने लोगों को ये जो है बावर करवाई बात कि आप में से कोई भी शख्स हमें इत्तला देगा, हम जो है किसी को आपका नाम नहीं बताएंगे। और कल ही मैंने इनकी फैमिली के बिहाफ पर एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट शेयर की थी। कल मुझे ऐसा लग रहा था कि जो ऑपरेशन रात को चल रहा है उसमें डेफिनेटली दुआ हज़ारा को दुआ हज़ारा मिल सकती है, इनकी फैमिली को, पुलिस को कामयाबी मिल सकती है। लेकिन मैं इंतज़ार करती करती सो गई। अभी उनके फैमिली की कॉल पे जो है मैं जागी हूँ। यकीन करें कि मेरे लिए इतनी खुशी की खबर कोई भी नहीं हो सकती कि आप एकदम उठे और एक रूहान सी, रोने वाली, एक जज्बात से भरी हुई, एक खूबसूरत सी बात के साथ आपको कॉल आए, जिसमें मुझे समझ ही नहीं आ रही थी कि मैं किस तरह से एक्सप्रेस करूं। लेकिन जी बहुत बहुत मुबारक हो आप लोगों को कि दुआ हज़ारा जो है वो बाज़याब हो चुकी है। फिर बताती चलूँ कि एंटी वायलेंस क्राइम सेल ने उसको बाज़याब करवाया है, और उसको वो डायरेक्ट लेकर कराची आ रहे हैं। जो अभी तक मुझे इतलात हैं उसमें शायद जब आपको वीडियो मिले उसमें कोई रद्दो बदल हो जाए,
کہ شاید اس کو لاہور ہائی کورٹ میں پیش کرنا ہو، لیکن جو ابھی تک میری اطلاعات ہیں، جو ان کے فیملی ذرائع نے مجھے کنفرم کیا ہے، وہ یہ ہے کہ بچی کو وہ ڈائریکٹ کراچی لے کر آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ جیسا صاحبان نے کہا تھا، جو انہوں نے ڈیٹ دی تھی اس سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ کوئی بھی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو انسانی ہمدردی کی بنیادوں پر جو ہے وہ ان کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں، کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے وہ ان سے رجوع کر سکتے ہیں، اور جو ڈیٹ ہے ان کو پہلے مل سکتی ہے۔ تو اب یہ کنفرم ہونا ہے کچھ دیر تک کہ جو جج صاحبان نے ڈیٹ دی ہوئی ہے، سندھ ہائی کورٹ نے ڈیٹ دی ہوئی ہے، کیا اس سے پہلے جو ہے عدالت لگائی جائے گی، بچی کا بیان وہاں پہ لیا جائے گا، یا بچی ابھی اس کنڈیشن میں نہیں ہے؟ کیونکہ دیکھیں جی، ہم نے بچی کو دیکھا تھا جب وہ ویڈیوز بنا رہی تھی، شی واز ٹیکنگ سم ونس ڈکٹیشن، وہ مسلسل سامنے دیکھ دیکھ کے کسی کی ڈکٹیشن لے کے ویڈیوز بنا رہی تھی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بچی کی جو مینٹل ہیلتھ ہے، ٹراما میں ہے، بچی کس وقت قابل ہوگی کہ بچی بیان دے سکے۔ ابھی بچی کو والدین سے نہیں ملوایا جائے گا، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پورا پروسیجر ہوگا، بچی کو والدین سے نہیں ملوایا جائے گا، لیکن جو مہدی کاظمی صاحب کی جو فیملی ٹیم ہے، جن کے ساتھ میں جو انہوں نے ٹیم بنائی ہوئی ان کی فیملی کی، جو مسلسل پولیس کے ساتھ ہے، یقین مانے میں اس شخص کو جن کا نام علی ہے، علی بھائی نے مجھے منع کیا تھا کہ کبھی ان کا نام ڈسکلوز نہیں کرنا، وہ ہمیشہ پیچھے رہے، لیکن یقین کریں وہ شخص پاگلوں کی طرح کھڑا رہا، وہ شخص جو ہے پورے پاکستان میں پولیس نے اس کو نچایا، وہ ناچتا رہا، کبھی اس کو سندھ لے کے جاتے تھے، کبھی اس کو پنجاب لے کے جایا جاتا تھا، کبھی اس کو KP کے لے کے جایا جاتا تھا، یقین مانے وہ ایک پاؤں پہ کھڑا ہو کے ہر طرف گردش کر رہا تھا۔ مہدی کاظمی نے اپنی بچی کو ایسے نہیں چھوڑا۔ آپ لوگ تو شاید وہ چیزیں نہیں دیکھ سکتے تھے جو میں نے دیکھا، کہ ہر انسان مہدی کاظمی کی فیملی میں سے اپنی بچی کو پانے کے لیے، اپنی بچی کو واپس لانے کے لیے کتنی جد و جہد کر رہا تھا۔ پولیس آپ کو پتہ ہے ہماری ان سے کام کروانا پڑتا ہے، جتنا کام انہوں نے کروانے کی کوشش کی، اور آج ماشاءاللہ سے ان کی کاوشیں رنگ لے آئیں کہ بچی جو ہے وہ آج بازیاب ہوئی، اور یقین مانے یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ ان کی ٹیم کے ساتھ ان کے فیملی ممبرز موجود ہیں، وہ اس ٹیم کا حصہ تھے، ان کے ساتھ رہے ہیں، اور میں بہت زیادہ کریڈٹ دیتی ہوں ان کی فیملی کو کہ مہدی علی کاظمی نے اپنی بیٹی کو چھوڑا نہیں۔ اب آگے کیا ہوگا یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ کیا چیزیں ہوتی ہیں، بچی کتنے دیر ٹراما میں رہتی ہے، بچی کو کیا مسئلے مسائل ہوتے ہیں، لیکن جو ابھی تک کی اہم ترین بات یہ ہے کہ مہدی کاظمی اور ان کی فیملی بچی کے ساتھ بالکل کھڑے رہے۔ انہوں نے سوچا کہ ہم اپنی بچی کو چھوڑیں گے نہیں، پورا پاکستان نچایا۔ آپ کو پتہ ہے کہ کوٹ لکھپت سے ایک اہم ترین گرفتاری ہوئی تھی، جو کہ دوست تھا، اس دوست کو پکڑنے کے بعد مجھے 200% چانسز تھے کہ وہ بتا دے گا کہ بچی اس وقت کہاں پر ہے، لیکن جی بہت جلد اس سے انہوں نے اگلوا لیا، اس کو 2-3 چپیڑیں ماری ہوں گی تو اس نے بتا دیا ہوگا، تو بہت سپورٹ کرا تھا، اس نے اپنی سم دی ہوئی تھی، اپنا فون دیا ہوا تھا، جس کو لے کر جو ہے وہ کانٹیکٹ کرتا تھا ہمیشہ اس کے ساتھ۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بچی ٹراما سے کب نکلے گی۔ اس وقت جو میں خبر بنا رہی ہوں اس میں آپ کو بتاؤں کہ بچی بہت جلد کراچی جو ہے وہ لے کر آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی جلد ہی وہ سندھ ہائی کورٹ میں پیش کی جائے گی۔